डॉक्टर साहब ने हंसकर जवाब दिया, मेरे पास कोई करिश्मा, कोई मौजा नहीं। मैं दवाएं भी बाजार से खरीदता हूँ, अपनी कोई दवा नहीं बनाता और नुस्खे भी पुराने हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह का करम है, लोगों को मुझसे शिफा हो जाती है। मैंने पूछा, लेकिन कैसे? अगर सारी चीज़ें नॉर्मल हैं, आपकी स्टडी भी नॉर्मल है, अद्वियात भी मार्केट की हैं और आप खुद भी मुकम्मल दुनियादार हैं, तो फिर लोग आप पर मक्खियों की तरह क्यों गिर रहे हैं? डॉक्टर ने हंसकर जवाब दिया, मैं भी अक्सर अपने आप से ये पूछता हूँ और मुझे अमूमन इसके दो ही जवाब मिलते हैं। एक, ये अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह जिस पर करम करता है इसके लिए दुनिया और आखिरत दोनों जहानों के दरवाजे खुल जाते हैं। और दूसरा, शायद तवज्जो का हुनर है। वो खामोश हो गए। मुझे इनके दूसरे जवाब ने ज्यादा हैरान किया। मेरी हैरत की वजह क्या थी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन मैं इससे कबल आपको डॉक्टर साहब के बारे में बताता चलूं। डॉक्टर साहब होम्योपैथिक डॉक्टर थे और पूरे पाकिस्तान से मरीज मक्खियों की तरह इन पर गिरते थे। क्लिनिक एक बड़े हॉल पर मुश्तमिल था। मरीज लाइनों में लगकर कुर्सियों पर बैठ जाते थे। डॉक्टर साहब रिवॉल्विंग चेयर पर बैठ जाते थे, पाँव से कुर्सी खींचकर एक मरीज के सामने आते थे, अपना कान मरीज के मुंह के साथ लगा देते थे। मरीज अपना मसला बयान करता था, डॉक्टर साहब दवाई लिखकर कागज अपने असिस्टेंट को दे देते थे। मरीज से फीस लेकर रकम दूसरे असिस्टेंट के हवाले करते थे और फिर कुर्सी खिसका कर दूसरे मरीज के सामने पहुंच जाते थे। वो इस तरह पूरे हाल का चक्कर लगाते थे और ये चक्कर सिर्फ एक नहीं होता था, डॉक्टर साहब को 10-10 मरतबा पूरे हॉल का चक्कर लगाना पड़ता था। मुझे मेरे एक बुजुर्ग दोस्त इनके पास ले गए थे। मैंने भी ये मंजर देखा तो मुतासिर हुए बगैर ना रह सका। हम सारा दिन डॉक्टर साहब के साथ रहे। वो शाम को फारिग हुए तो हमने इनके साथ चाय पी। मैंने चाय के दौरान डॉक्टर साहब से कामयाबी का फार्मूला पूछा और इनके साथ गुफ्तगू शुरू हो गई और ये गुफ्तगू तवज्जो पर आकर रुक गई। डॉक्टर साहब का कहना था, मुझ पर अल्लाह ताला का खास करम है, इसने मेरा पर्दा रखा हुआ है। दूसरा, मैं मरीजों की बात तवज्जो से सुनता हूँ। मैं कुर्सी खिसका कर मरीज के करीब पहुँचता हूँ और पूरी तवज्जो से इसकी बात सुनता हूँ। आँख तक नहीं झपकता। वो जब तक बोलता रहता है मैं सुनता रहता हूँ। मैं इस दौरान नोट्स लेता हूँ और ना दवा लिखता हूँ। ये जब अपनी बात मुकम्मल कर लेता है तो मैं इससे 1-2 सवाल करता हूँ और इनके जवाब भी मुकम्मल तवज्जो और यकसुई से सुनकर दवा लिख देता हूँ। मेरे ख्याल में मेरी तवज्जो के दौरान ही मरीज आधा ठीक हो जाता है और बाकी आधा दवा और अल्लाह के करम से दुरुस्त हो जाता है और यूं मेरा काम चल रहा है। मैंने इनसे पूछा, तवज्जो के अंदर क्या राज छुपा हुआ है? वो हंसकर बोले, तवज्जो दुनिया का सबसे बड़ा खजाना है। आप सोशल मीडिया को देख लो, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप और टिकटॉक 10 खरब डॉलर की इंडस्ट्री हैं। आप अगर इसमें टेलीविज़न को भी शामिल कर लें तो ये दुनिया की सबसे महंगी इंडस्ट्री बन जाएगी। बाकी तमाम इंडस्ट्रीज इनके सामने चिड़िया का अंडा महसूस होंगी। और इस सोशल मीडिया इंडस्ट्री की रूह क्या है? तवज्जो। ये पूरी इंडस्ट्री सिर्फ तवज्जो से चल रही है। इसका एल्गोरिथम 24 घंटे नाज़रीन की तवज्जो तलाश करता रहता है। फेसबुक अगर देखने वालों की तवज्जो खींचने में कामयाब हो जाती है तो ये नंबर 1 हो जाती है और अगर लोग टिकटॉक में गुम हो जाते हैं तो ये अरबों डॉलर कमा लेती है और अगर इंस्टाग्राम लोगों की तवज्जो हासिल कर लेती है तो इसका रेवेन्यू बढ़ जाता है। टेलीविज़न की इंडस्ट्री भी पागलों की तरह तवज्जो के पीछे दौड़ रही है। जिस स्क्रीन को लोग ज़्यादा देख रहे हैं इसकी वैल्यू में इजाफा हो जाता है और जिसको कम देखा जाता है वो रेस से आउट हो जाता है। आप इसको भी छोड़ें, आप अल्लाह ताला को ले लें। हम खुदा से क्या मांगते हैं? हम इसकी तवज्जो डिमांड करते हैं और इस तवज्जो के लिए हम रोज़ाना नमाज भी पढ़ते हैं, तस्बीह भी करते हैं, रोज़े भी रखते हैं, हज भी करते हैं और ज़कात भी देते हैं। हम खुदा की तवज्जो के लिए हज़ार नफल पढ़ते हैं और नेकी के काम भी करते हैं। हमारी इन इबादत और इन रियाज़तों का मकसद क्या होता है? सिर्फ तवज्जो इलाही, अल्लाह ताला हमारी तरफ मुतवज्जो हो जाए और हमारा बेड़ा पार हो जाए। तवज्जो इतनी कीमती होती है, आप इसको भी छोड़ दें। हम रोज़ सज धज कर घरों से क्यों निकलते हैं? स्टूडेंट क्लास रूम में टीचर की तवज्जो हासिल करने के लिए क्या क्या नहीं करते। लड़कियां लड़कियों की तवज्जो हासिल करने के लिए क्या क्या बंदोबस्त करती हैं और लड़के भी लड़कियों को मुतवज्जो करने के लिए क्या क्या नहीं करते। मातहत अपने बॉस को खुश करने के लिए क्या नहीं करते और बॉस अपने बॉस की तवज्जो के लिए
یہ کس کس مرحلے سے نہیں گزرتے، سیاستدان عوام کی توجہ کے لیے کیا کیا پاپڑ نہیں بیلتے، اور حتیٰ کہ بیچارے پالتو جانوروں کو بھی اپنے مالک کی توجہ کے لیے کیا کیا نہیں کرنا پڑتا۔ فلم سازوں، موسیقاروں، گلوکاروں، اداکاروں، صداکاروں، لکھاریوں اور مصور بیچاروں کو بھی توجہ کے لیے کیا کیا دکھ نہیں سہنا پڑتے۔ آپ ایڈورٹائزنگ کی ایجنسی بھی دیکھ لیں، اس میں بھی لوگوں کی توجہ کے لیے کیا کیا نہیں کیا جاتا۔ لہٰذا اگر کہا جائے دنیا میں جو بھی ہے وہ سب توجہ کا کھیل ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ میں اپنے مریضوں کو دنیا کی یہ قیمتی ترین چیز دیتا ہوں، میں ان کی داستان، ان کا دکھ پوری توجہ سے سنتا ہوں، چنانچہ یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، ان کا درد اور بیماری کم ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب خاموش ہو گئے اور میں حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ تھوڑی دیر رک کر بولے، آپ نے شاید یہ بات نوٹ نہیں کی، میں اپنے کلینک میں کسی شخص کو موبائل فون استعمال نہیں کرنے دیتا۔ اول مریض یہاں موبائل فون نہیں لا سکتے، اور اگر لے آئیں تو پھر یہ اسے آف کر کے جیب میں رکھتے ہیں یا پھر بیگ کے اندر۔ میں کسی شخص کو موبائل فون ہاتھ میں بھی اٹھانے نہیں دیتا۔ میں اپنا فون بھی صبح 8 سے 9، شام 5 سے 6 اور رات 9 سے 10 بجے دیکھتا ہوں، یعنی 24 گھنٹے میں صرف 3 گھنٹے میں اس کے علاوہ موبائل فون استعمال نہیں کرتا۔ میں ان 3 گھنٹوں میں لوگوں کو رنگ بیک بھی کرتا ہوں، ان کے پیغامات کا جواب بھی دیتا ہوں اور دنیا بھر کی معلومات بھی اکٹھی کر لیتا ہوں۔ ان 3 گھنٹوں کے علاوہ میری زندگی میں موبائل فون کی کوئی گنجائش نہیں، اور آپ کو میرے اسٹاف کے پاس بھی موبائل نظر نہیں آئے گا۔ یہ صبح دفتر آ کر موبائل بند کر دیتے ہیں اور واپسی پر آن کر لیتے ہیں۔ یہ دن میں کسی بھی وقت موبائل فون نہیں کھول سکتے۔ ہمارے اس فارمولے کی وجہ سے بھی کلینک میں توجہ کا لیول بہت ہائی ہے۔ مریض بھی یکسوئی سے بات کر سکتا ہے، میں بھی توجہ کے ساتھ اس کا مسئلہ سن سکتا ہوں، اور میرا اسٹاف بھی اسے صحیح دوا دے دیتا ہے، جبکہ دوسرے کلینکس میں ڈاکٹر بھی فون پر مصروف ہوتے ہیں۔ مریض کے فون کی گھنٹی بھی بجتی رہتی ہے، اور کمپاؤنڈر اور نرسنگ سٹاف بھی دوا پر توجہ دینے کے بجائے فون پر لگے ہوتے ہیں۔ نتیجتاً مریضوں کو غلط ٹیکے لگ جاتے ہیں اور یہ تڑپ تڑپ کر جان دے دیتے ہیں۔ حکومت اگر کلینکس اور اسپتالوں میں صرف فون کے استعمال پر پابندی لگا دے تو آپ یقین کریں مریضوں کی جان بھی بچ جائے گی اور یہ جلدی تندرست بھی ہو جائیں گے۔ ہماری ساری توجہ کیونکہ فون پر ہوتی ہے، لہٰذا ہمارے 90% فیصلے غلط ہو جاتے ہیں۔ آپ خود سوچیں، خانسامہ اگر فون کال سے لگا کر کھانا پکائے گا تو اس کے پکوان میں ذائقہ کیسے آئے گا؟ حجام بال کاٹتے وقت فون سنے گا تو اس کی کٹنگ اچھی کیسے ہوگی؟ اور اگر ڈرائیور گاڑی چلاتے وقت فون سنے گا تو وہ ٹھیک ڈرائیونگ کیسے کرے گا؟ میں نے یہ انیشیٹو لیا، میں نے فون کو اپنی زندگی میں بھی محدود کر دیا اور اپنے کلینک میں بھی، چنانچہ آپ اس کا نتیجہ دیکھ لیں، میرے ہاتھ اور کلینک دونوں میں شفا آ گئی۔ آپ یہ کر توجہ کی برکت کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو فون کو محدود کر دیں اور اس کے بعد نتیجہ دیکھیں، آپ کی گروتھ میں بھی اضافہ ہو جائے گا اور سکون اور صحت میں بھی۔ آپ کو پھر سونے کے لیے دوا کی ضرورت نہیں رہے گی۔ دوسرا، آپ دوسروں کی بات توجہ سے سنا کریں، آپ کو زندگی میں کسی استاد یا یونیورسٹی کی ضرورت نہیں رہے گی۔ توجہ دنیا کا سب سے بڑا اثاثہ، سب سے بڑا خزانہ ہے، آپ اسے استعمال کریں اور پھر اس معجزے کا رزلٹ دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے۔